सामीन इकराम, हम आपको अपने ऑनलाइन कुरान चैनल पर खुशामदीद कहते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। हम सूरा यूसुफ को मुकम्मल तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीख रहे हैं। आज का लेसन इंतहाई अहम है क्योंकि आज के लेसन में अक्सर अल्फाज ऐसे हैं कि जिनको पढ़ते हुए अक्सर लोग मजहूल यानी गलत अदा कर जाते हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच किया करें ताकि आपको सबक की अच्छी तरह से समझ आ जाए। तो चले आए अपने सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालल्लज़ी नजा मिन्हुमा वद्दकर वद्दकर। अब यहाँ पर गलती ये की जाती है कि इस अलिफ को अलिफ मद्दा समझकर वाओ को खींचते हुए दाल के साथ मिलाया जाता है। तो ऐसा नहीं यहाँ पर करना, क्योंकि यहाँ पर हमने वाओ को दाल मुशद्दद के साथ मिला देना है। इस अलिफ मद्दा की वजह से वाओ को खींचकर अदा नहीं करना। इसको पढ़ेंगे वाओ दाल ज़बर वद, दाल ज़बर द, वद, काफ ज़बर का, रा ज़बर रा, वद्दकर। बाद उम्मतिन अना उनब्बिउकुम। अब यहाँ पर भी अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि इस नून को इस अलिफ मद्दा की वजह से खींच कर अदा कर देते हैं। वो समझते हैं कि ये अलिफ जो है ये अलिफ मद्दा है। हालांकि अगर ये लफ्ज़ कुरान मजीद में कहीं भी आए आना, तो ये आना ही पढ़ा जाएगा। यहाँ पर जो अलिफ है ये अलिफ मद्दा नहीं है। यहाँ पर ये सिर्फ रस्मुल ख़त है, यानी लिखने में आएगा, पढ़ा नहीं जाएगा। तो हमने इस लफ्ज़ को आना इस तरह से नहीं पढ़ना, ये मजहूल तरीका है। हमने इसको सही तरीका के साथ अदा करना है और ये लफ्ज़ है आना। आना उनब्बिउकुम बितावीलिही फ़अरसिलून यूसुफ़ु अय्युहस्सिद्दीक़ु अफ्तिना फ़ी सब'i बक़रातिन सिमानी। यहाँ नून को या मुशद्दद के साथ मिलाएंगे, नून या दो ज़ेर नी। सिमानी यअकुलुहुन्न सबउन इजाफुन। यहाँ फ़ा को हमने वाव मुशद्दद के साथ मिलाना है। फ़ा वाव दो पेश फू, इस तरह से अदा होगा ये लफ्ज़। इजाफुन व सब'i सुम्बुलातिन। यहाँ पर भी हमने नून को मीम के साथ बदल देना है और इस बदलने को इक़लाब कहते हैं। सुम्बुलातिन खुज़रिन व उख़र याबिसातिन लअल्ली। अब यहाँ पर ये बात भी नोट करें कि ये जो आप वक़फ़ की अलामत देख रहे हैं लाम अलिफ, इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर हम वक़फ़ नहीं कर सकते बल्कि इसको मिलाकर ही पढ़ेंगे। तो यहाँ अगर हम इसको अलहदा और इस लफ्ज़ को अलहदा पढ़ते हैं तो यहाँ माना तब्दील होने के चांस हैं। तो हमने यहाँ जब भी ये अलामत देखनी है तो वहाँ पर हमने वक़फ़ नहीं करना। तो यहाँ ता को लाम मुशद्दद के साथ मिलाकर अदा करेंगे। व उख़र याबिसातिन लअल्ली अरजिउ इलन्नासी लअल्लहुम यअलमून। क़ाल तज़रऊन सबअ सिनीन दअबा। अब यहाँ पर जो आप लोग अलामात वक़फ़ देख रहे हैं, यहाँ पर जीम है। तो जीम का मतलब ये होता है कि यहाँ पर वक़फ़ करना जायज़ है, यानी यहाँ पर वक़फ़ के साथ भी पढ़ा जा सकता है और वसल के साथ भी अदा किया जा सकता है। तो हम यहाँ पर वक़फ़ करेंगे और बा पर एक ज़बर पढ़ेंगे और इसको एक अलिफ मिक़दार खींच कर अदा करेंगे। दअबा सिनीन दअबा फमा हसदतुहुम फज़रूहु फी सुम्बुलिही
فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك، یہاں پر بھی ہم نے نون کو میم کے ساتھ بدل کر ادا کرنا ہے. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن، دال یا دو پیش دوئیں، شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك، یہاں پر بھی نون کو میم کے ساتھ بدل کر ادا کریں گے. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني، یہاں کاف کو حمزہ ساکن کے ساتھ ملائیں گے تو جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي. اب یہاں پر بھی آپ لوگوں نے یہ بات نوٹ کرنی ہے کہ یہاں پر بھی اس لفظ کو اکثر لوگ مجہول ادا کر جاتے ہیں، یعنی لام کو بغیر کھینچے ادا کرتے ہیں اس طرح سے ما بال النسوة اللاتي، تو یہ مجہول طریقہ ہے. ہم نے اس کھڑی زبر کی وجہ سے لام کو کھینچ کر ادا کرنا ہے اور اس لفظ کو ادا کریں گے ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، یہاں پر وقف کی صورت میں بھی غنہ ہوگا قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن، یہاں را کو الف مدہ کی وجہ سے کھینچ کر ادا کریں گے اور اس کے بعد واو کو تا مشدد کے ساتھ ملائیں گے. دال ساکن کو ہم نے یہاں پر چھوڑ دینا ہے. راوتن قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. اب یہاں پر بھی آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں، یہاں پر بھی اکثر لوگ وقف کرتے ہوئے غلطی کر جاتے ہیں، یعنی حمزہ کو ادا ہی نہیں کرتے. تو ہم نے یہاں پر حمزہ کو بھی ادا کرنا ہے اور اس لفظ کو اس طرح سے ادا کریں گے من سوء. قالت امرأة العزیز الآن، یہاں حمزہ کو کھڑی زبر کی وجہ سے کھینچ کر ادا کرنا ہے. حمزہ کھڑی زبر آ، نون زبر نہ، آن. قالت امرأة العزیز الآن حصحص الحق. اس لفظ پر اگر ہم وقف کرتے ہیں تو وقف کی صورت میں ہم نے قاف کے اوپر جو پیش ہے اس کو ہٹا دینا ہے اور اس لفظ کو ادا کریں گے حق، حصحص الحق، اور ملاتے ہوئے اس کو اس طرح سے ادا کریں گے حصحص الحق انا راودته. اب یہاں پر بھی یہ لفظ آنا آ گیا ہے تو یہاں بھی ہم نے نون کو بغیر کھینچے ہی ادا کرنا ہے. انا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب
بالغیب وان اللہ لا یہدی کید الخائنین، کید الخائنین۔ یہاں پر آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو اچھی طرح سے سیکھا اور سمجھ لیا ہوگا۔ ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔